नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। एक अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं, और वो इंफॉर्मेशन जहां मरकज़ी हुकूमत का है वहीं अपोजिशन का है, तो वहां बलूचिस्तान की हुकूमत के हवाले से भी चंद अहम डेवलपमेंट है। मैं उस पर बाज़ाब्ता प्रोग्राम बाद में करूँगा एक दो वीडियो के साथ ही, लेकिन अभी थोड़ा सा आपको ज़रूर बताऊँगा। एक तो ये है कि जी मुसलसल तीनों सूबों में ज़िमनी इंतखाब में जो रिज़ल्ट आ रहे हैं, बदतरीन शिकस्त हो रही है PTI को। आप देख रहे होंगे अभी खुशाब में भी आपने देखा कि उनको शिकस्त हुई, कराची में देखें कितनी बदतरीन उनको शिकस्त हुई है। तो इस सूरत हाल में दो बातें जो हैं वो इस्टेब्लिश हो रही हैं। एक तो ये कि PTI की हुकूमत की कारकर्दगी 3 साल में क्या है, अवाम उसको रिप्लाई कर रहे हैं, और दूसरा ये कि इमरान खान साहब अवाम में अब कितने मकबूल हैं। क्योंकि ये जुमला मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अमूमन PTI के लोगों का ख्याल है कि जो कुछ भी PTI में है वो इमरान खान साहब हैं, और इमरान खान साहब जब तक मकबूल हैं हमेशा PTI ऊपर की तरफ फ्लाई करेगी, आगे की तरफ जाएगी। तो अभी जो ज़िमनी इंतखाब में, जो बदतरीन ज़िमनी इंतखाब में शिकस्त है, पाकिस्तान की तारीख़ में 73 साल में किसी हुकूमत को इस तरह ज़िमनी इंतखाबात में शिकस्त नहीं मिली जो इमरान खान साहब की हुकूमत को मिली है। गोया 3 साल में इमरान खान की हुकूमत की ज़िमनी इंतखाब में बदतरीन शिकस्त इस बात की भी वजाहत कर रही है कि 3 साल में इमरान खान की PTI हुकूमत ने क्या डिलीवर किया। और दूसरी तरफ इमरान साहब की जो मकबूलियत है, जिसके ऊपर PTI के लोग बड़े नाज करते थे, वो भी चकनाचूर हो चुका है कि उनकी मकबूलियत क्या है। देख लीजिए कि ज़िमनी इंतखाब का रिज़ल्ट क्या आता है। दूसरी तरफ जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आज भी बहुत अहम लोग कहते हैं, और रिसर्च भी अगर आप देखें और इन ज़िमनी इलेक्शन का नताइज को भी आप देख लें जो तीनों सूबों में हैं, तो ये बात सामने होती है कि अगर आज जनरल इलेक्शन हो जाता है, जिसके चांसेस शायद उसके बाद हैं, बजट के बाद हैं कि जी एक नया इलेक्शन जनरल इलेक्शन हो जाए, ये चांसेस भी हैं, या कौमी हुकूमत बन जाए। लेकिन जनरल इलेक्शन होता है, आज जनरल इलेक्शन होता है या बजट के फ़ौरन बाद जनरल इलेक्शन होता है, तो ये बात याद रख लीजिए कि बहुत अहम तरीन लोगों का जो रिसर्च करते हैं, सर्वे करते हैं, उनका ये ख्याल है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो सीट मिलेगी इनको 15 से 20 सीट मिलेगी PTI को, और वो भी इलेक्टेबल की सीट मिलेगी। आम तौर पे जो इनके लोग हैं उनको सीट नहीं मिलेगी, जो इलेक्टेबल हैं उनकी सीट अगर इमरान खान के साथ वो इंटैक्ट रहे तो वो सीट 15 से 20 342 के ऐवान में हो सकती है। अब आइए जनाब, जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इस वक्त PTI की हुकूमत के जो हालात है या PTI की जो पोजीशंस है, क्योंकि 3 साल उनकी कारकर्दगी के ऊपर आप जो उनकी नाकामी है मुसलसल, फिर आप देख लें मुसलसल ज़िमनी इलेक्शन में उनकी जो है वो शिकस्त है। फिर एक न्यूज़ है कि जी असम्बली जो है वो तोड़ देंगे, असम्बली टूटने वाली है, ये न्यूज़ भी। और चौथी जो चीज़ है वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ हुकूमत का जो अब क़ुर्बत थी वो अब दूरियों में तब्दील हो रही है। ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो PTI के इलेक्टेबल को सोचने पे मजबूर कर चुकी है। और PTI के इलेक्टेबल, मैं एक न्यूज़ दे रहा हूँ, बहुत ही अहम ब्रेकिंग न्यूज़ ही समझ लीजिए कि PTI के इलेक्टेबल जो हैं वो अब अपना बसेरा दूसरी जगह तलाश कर रहे हैं, मनसूबा बंदी बना रहे हैं कि वो किस तरीके से अब आइंदा अपनी सियासत करेंगे और किसके साथ करेंगे। PTI के साथ करने के लिए वो अब तैयार नहीं है। इस सिलसिले में जहांगीर तरीन साहब से भी रब्ता किया गया है, इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी रब्ता किया गया है, इस सिलसिले में सबसे ज़्यादा जो रब्ता है वो PMLN के ज़रिए किया गया है। और आपने ये सुना होगा कि इस सिलसिले में उनका ये ख्याल था कि जी PMLN उनको टिकट दे ताकि वो PMLN के साथ खड़े हो जाएं। तो इलेक्टेबल जो है वो अपना रास्ता जो है वो तलाश कर रहे हैं, और वो जो है वो अब इस बसेरे से छोड़ना चाह रहे हैं, निकलना चाह रहे हैं। सिर्फ इलेक्टेबल ही नहीं, एक बहुत अहम इंफॉर्मेशन भी मैं दे दूं कि ये जो लोटे हैं ना, जो मुख्तलिफ सियासी जमातों से आके इस हुकूमत का हिस्सा है, जिसके बारे में मैं कहता हूँ कि PTI उनका कब्रिस्तान है, अब कोई सियासी जमातें उनको लेने को तैयार नहीं है। वो भी अब कोशिश कर रहे हैं, वो भी अब मुख्तलिफ लोगों के ज़रिए, मीडिया पर्सन के ज़रिए, कुछ और दोस्तों के ज़रिए वो कोशिश कर रहे हैं कि मुख्तलिफ सियासी जमातें जो आइंदा इलेक्शन जीत कर हुकूमत में आएंगी तो वो उनका हिस्सा बन जाएं, ताकि आइंदा भी उनको कहीं जगह मिल जाए। लेकिन मेरी इत्तला में है कि इनको मुकम्मल तौर पर डिस्करेज किया जा रहा है। अब आइए, आप एक ATM मशीन वाले हैं, जब से उन्होंने सुना है कि इस्टेब्लिशमेंट इनसे दूर हो गई है और कई लोगों की इंक्वायरी खुल गई है
ایون عمران خان صاحب کی بھی انکوائری کھل چکی ہے، جو میری اطلاعات کے مطابق جو چند اہم لوگوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے. تو اسی طریقے سے ان کے مشیروں کی انکوائری کھل گئی ہے، اور بہت ہائی لیول پر کھل گئی ہے. اور الیکشن جو ہے عمران خان صاحب اسمبلی توڑ دیں گے، یا عدم اعتماد آ جائے گا، یا مارشل اللہ آ جائے گا، اس قسم کی جو باتیں سامنے آ رہی ہیں. تو جو اے ٹی ایم مشین ہے انہوں نے اپنے بیگ جو ہیں وہ بند کرنے شروع کر دی ہیں. میں اس وقت نام کوٹ نہیں کرنا چاہتا، کسی اسٹیج پر تفصیل سے بتاؤں گا کہ کس تاریخ کو یہ فلائی کرنے والے ہیں یا بھاگنے والے ہیں. تو یہ صورتحال ہے ان کی. اور ایک جو بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ جو اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، یہ بھی ایک بہت اہم خبر ہے کہ جہانگیر ترین کو اگر ریلیف دیا گیا، جو دیا جا رہا ہے، تو شاہ محمود قریشی صاحب نے، جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ پارٹی چھوڑ دیں گے یا حکومت چھوڑ دیں گے، ان دونوں چیزوں میں ایک چیز چھوڑنے کے لیے وہ بالکل تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر جہانگیر ترین کو ریلیف دیا جائے گا تو وہ پارٹی چھوڑ دیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عمران خان صاحب کو شاہ محمود قریشی کی ضرورت ہے، یا عمران خان صاحب کو اس وقت جہانگیر ترین کی ضرورت ہے؟ جو بھی ان کی ضرورت ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ یا تو حکومت چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں یا پارٹی چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ایسی صورتحال میں جب الیکٹیبل بھاگ رہے ہیں، لوٹے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو شاہ محمود قریشی ان حالات کی بنیاد پر اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں دیکھنا چاہیں گے، اپنی سیاست کو ختم تو نہیں کرنا چاہیں گے. اب آگے آتے ہیں، اور وہ آتے ہیں کہ جی اس وقت بلوچستان میں بھی حالات اچھے نہیں ہیں عمران خان صاحب کے لیے. اور وہاں کی صورتحال یہ ہے کہ حالانکہ جام کمال صاحب جو ہیں وہاں کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، ان کی خدمات بہت اچھی ہے، وہ بہت محنت کر رہے ہیں، کام بھی کر رہے ہیں، لیکن وہاں پر جو 3 شخصیت ہیں وہ ان کی حکومت کو پہلے دن سے ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. ان میں ایک جو ہیں عبدالقدوس صاحب ہیں، وہ آپ جانتے ہیں. دوسرا جو نام ہے میر عبدالقدوس کے بعد آتا ہے جو ہے وہ میر ظہور احمد بلیدی صاحب. میر ظہور احمد بلیدی صاحب ہیں، اور سردار صالح بوتانی صاحب. سردار صالح بوتانی کو ہٹانے کے بعد یہ سلسلہ اور تیز ہو گیا ہے، اور یار محمد رند نے بھی وزیر اعظم کو وارننگ دے دی ہے کہ اگر جام کمال کو نہیں ہٹایا گیا تو بلوچستان کی حکومت میں عدم اعتماد آئے گا، یا کم از کم یہ لوگ جن کا میں نام لے رہا ہوں، جناب یار محمد رند ہے، یا میر ظہور بلیدی جو ہیں، منظور بلیدی نام، ظہور بلیدی نام ہے ان کا، میر ظہور بلیدی صاحب ہے. اور دوسری جو ہیں وہ آپ کے میر عبدالقدوس بزنجو صاحب جو ہیں. یہ جو ہے ان کا آپ کا یہ لوگ موجود ہیں، میر ظہور احمد بلیدی، میر عبدالقدوس بزنجو اور جناب صالح بوتانی. یہ 3 حضرات ایسے ہیں جو مسلسل جام کمال کی حکومت کو جو ہے وہ گرانا چاہتے ہیں، ان کو پسند نہیں تھا. اور اب انہوں نے صالح بوتانی کی جو وزارت کے حوالے سے بات ہوئی ہے اس پہ جام کمال صاحب کے عدم اعتماد، اور اس میں یار محمد رند اور دوسرے لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جام کمال صاحب کا کام وہاں پھر بھی بہت بہتر ہے. تو یہ چند باتیں تھیں، اور ان باتوں کی بنیاد پر یہ حکومت ایک دن بھی جو ہے وہ رک نہیں سکتی اگر اپوزیشن اپنی بھرپور طریقے سے اپنا عمل کرتی. لیکن آج کل اپوزیشن کی اس وقت حالت یہ ہے کہ خاص طور پہ 2 سیاسی جماعتیں جو ہیں، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی جو ہیں، وہ ایک دوسرے پر جملے کسنے اور اختلافات شدید ان کے نظر آ رہا ہے. اور خاص طور پہ 249 الیکشن کی بنیاد پر یہ بڑھ چکا ہے. حالانکہ مولانا فضل الرحمان اس کو سبسائڈ کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا پلان ہے کہ جی عید کے بعد ایک بھرپور اپوزیشن جو ہے اپنا کردار ادا کرے گی. لیکن آج اپوزیشن کی اس کیفیت میں کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں اختلافات نظر آ رہے ہیں، ایک دوسرے پہ وہ جملے کس رہے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ان کا اتحاد تھا وہ اس وقت ڈیمیج ہے، جس سے عمران خان صاحب کو اس وقت تقویت ملی ہوئی ہے. عید کے بعد کیا ہوگا یہ ایک اور سوال ہے. اہم ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، اس وقت تک کے لیے ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.